रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जम्मू कश्मीर के मुमताज़ शख्सियत यमुत किरदार वारिया ज़्यादा रोदमुत चाहे जम्मू कश्मीर सहाफ़त जम्मू कश्मीर रेडियो या जम्मू कश्मीर टेलीविजन या अखबार मगर अत मह तम शख्सियात अपनी ज़िंदगी का खून पसीना जो है वो इन्होंने इस पे लगा दिया हो। उसके बाद आज के वक्त में जो है हम जब बोलते हैं, सुनते हैं, उठते हैं तो यकीनन उनका नाम आ जाता है, लेकिन हम ऐसे अफराद को खराज तहसीन बहुत कम करते हैं, लेकिन बाद में उनको याद करते हैं, तब शायद इसकी अफादियत कम हो गई है। मेरे साथ जम्मू कश्मीर के मारूफ ब्रॉडकास्टर तलहा जहांगीर साहब मौजूद हैं। तलहा साहब बहुत बहुत शुक्रिया। तलहा साहब, ये इत्तेफाक ही मुलाकात हुई कि हम उजाला सिग्नस अमन टीवी के इस आज के फंक्शन में हम एक साथ हैं, लेकिन कहते हैं कि जिस जगह का आप तज़किरा कर रहे हो, अगर आप उस जगह इंटरव्यू करें तो अच्छा लगता है कि उस जगह का नाम लेकर, ताकि ये कि हम जहां मिले हैं इसके लिए भी कोई ना कोई इत्तेफाक था। तलहा साहब का ताल्लुक बानीपोरा से है, जन्म वहां हुआ, तरबियत, तालीम और उसके बाद सरकारी नौकरियां वगैरह या जर्नलिज्म का फील्ड श्रीनगर में गुजरा। बताए ना, आज श्रीनगर में इस पड़ाव पे आपका अगला क्या प्रोग्राम है? अभी दोस्त क्या बताऊं कि अगला प्रोग्राम क्या है, क्योंकि बीच में जो बहुत कुछ सोचा गया था, मैं 1.5 साल पीछे जाऊं जी, तो सोचा था कि अब रिटायरमेंट की तरफ जा रहा हूं। रिटायरमेंट के बाद एक ख्वाहिश थी पहले से कि एक इंटरनेशनल फोरम से जुड़ जाऊं, किसी बड़ी टेलीविजन से जुड़ जाऊं, रिपोर्टिंग की दुनिया में अपना नाम कमाऊं और कुछ दुनिया में जाके कहीं पे काम कर लूं। लेकिन बीच में एक ऐसी चीज जरूर हुई, एक ऐसा बदलाव जरूर आया कि मुझे अपनी वो इरादा बदलना पड़ा। अब शायद मैं उस लायक नहीं रहा। नहीं सर, क्या बात, वहां जाके वो कुछ काम कर सकूं। लेकिन यकीनन आपको जो पूछना आप चाहते हैं वो सच है कि पूरे इस कैरियर के दौरान मैं पॉलिटिक्स में तो गया नहीं जी, लेकिन पॉलिटिकल में कभी रहा नहीं। वो ये होता है कोई मैं पॉलिटिकल नहीं हूँ, ये सब झूठ है। हम बेसिकली होते तो पॉलिटिकल कहीं ना कहीं से हैं। तो क्योंकि मेरा सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस रहा है, जी जी, मेरी पढ़ाई सियासत हुई है जी, मैं सियासत लिखता रहा हूँ। चोट की तो उसके पीछे भी एक सियासत थी। मुझे लगा कि वज़ीर आज़म की तकारीर जो रही मन की बात, उसका कश्मीरी तर्जुमा वगैरह जो है, अब मुझे लगा कि उसका भी आपका बड़ा रोल रहा। उस यकीनन रोल तो रहा होगा, एक बड़े आदमी को आप ट्रांसलेट करते हैं। बड़ी बात क्या। फिर और 7 साल मैंने वो कंटिन्यू किया रेडियो के लिए। तो उस सब के बाद एक ये ख्वाहिश रही कि अब शायद अल्लाह ने सब कुछ दिया, मेहरबानियां हुई, अब औलाद भी वो आखिरी मराहिल में उनकी जिम्मेदारियों में भी अब चला जाऊंगा। लेकिन अब क्या करूं? वो जो एक शौक बाकी रहा था कि एक्टिव पॉलिटिक्स, स्टोरी टू प्रैक्टिकल, यस, क्या है लिखते रहे। अब जरा देख लें कि मैं क्या। और दरअसल तजमुल भाई, जिंदगी पर मेरी एक अच्छी बात ये रही है, जी जी, मैं औरों को आजमाता नहीं रहा। मैंने जब भी आजमाया मैंने खुद को आजमाया। मेरा प्रिंसिपल रहा है जिंदगी में। लोग ये सोचते हैं कि मैंने क्या पाया, कामयाबी का उनका जो पैरामीटर है या मीजान जो उनका है, मापने का पैमाना जो है, वो ये है कि मैंने क्या पाया। नहीं, तलहा जहांगीर उल्टी खोपड़ी का आदमी, मैं हमेशा इस बात पे नाज करता हूं मैंने क्या छोड़ा। 3 इंटरनेशनल ऑफर्स मैंने छोड़ दिए हैं। 2 बार पार्टी का टिकट में छोड़ चुका हूं, 1 बार वजारत की ऑफर में छोड़ चुका हूं। इस पर मुझे नाज है। बहुत मुश्किल होता है छोड़ना कि आपको मिल जाए और आप छोड़े, और इसके लिए मुझे काफी मेहनत करनी पड़ी। मैं छोड़ने वालों में से हूँ, रखने वालों में से नहीं। तलहा साहब का ज़ैफरान साहब प्रोग्राम, उसके बाद ब्रॉडकास्टिंग में, उसके बाद दूरदर्शन का प्रोग्राम और उसके बाद रेडियो कश्मीर शहरबीन और बाकी प्रोग्राम में हमें भी बहुत बार मौका मिला इनके साथ उठने बैठने का, बल्कि प्रसार भारती के अंदर काम करने का। लेकिन तलहा साहब ने तो रुख ही बदल दिया। तलहा साहब ने कहा कि वो अब प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में आएंगे। अभी तक थ्योरी में थे, लिख रहे थे, मन की बात का तर्जुमा था, स्क्रिप्टिंग थी, ब्रॉडकास्टिंग में थे, अब ये प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में आएंगे।
تو پریکٹیکل پالیٹکس میں ریجنل پارٹی ہوگی نیشنل ہوگی؟ ابھی میں ایک بات اور بتا دوں، میں نے صرف اپنا ارادہ اپنی خواہش بتائی ہے، یہ فیصلہ ابھی میں کر نہیں سکتا، ایک سرکاری ملازم ہوں، جب تک یہ مکمل ابھی کچھ مہینے بچے ہیں، تو اس کے بعد ہی دیکھا جا سکتا ہے، یہ سوچا، اور یہ میری خواہش ہے، جی جی یہ خواہش تک ابھی محدود ہے، لیکن جہاں تک پارٹی ہے یہی میرا پرابلم ہے، یہی میرا رونا ہے، میرا جو بیہیویئر رہا ہے، میرا جو ایٹیٹیوڈ رہا ہے، میری جو طبیعت رہی ہے، یہ نان کمپرومائزنگ رہی ہے، پرفیکشن کی تلاش میں اکثر کمپرومائز نہیں کر پاتا ہوں، لیکن ایک پارٹی میں آپ کو دن میں 10 بار کمپرومائز کرنا ہے، پالیٹکس میں آپ نے کمپرومائز کرنا ہے، تو یہ بہت مشکل ہے میرے لیے، کیا میں کسی پارٹی میں رک پاؤں گا؟ کوئی پارٹی اتنی بڑی ہے، اتنا دل کسی کا بڑا ہے کہ مجھ نالائق کو بھی رکھ سکے، کیونکہ میں ہر بات میں دخل دینے کی عادت ہے، ہر بات میں پرفیکشن دیکھنے کی عادت ہے، یا چاہنے کی عادت ہے، پرفیکٹ تو کچھ نہیں ہوتا لیکن چاہنے کی عادت تو ہے، تو ایسے میں، لیکن آپ کا جو سوال ہے یہ پارٹی، میں پارٹی سے ہٹ کر بھی سوچتا ہوں پالیٹکس، کیوں مجھے لوگ جانتے ہیں، لوگوں میں جاؤں گا، لوگوں سے ملوں گا، لیٹ پیپل ڈیسائیڈ اباؤٹ می، کیونکہ آج تک ان کی تالیوں نے طلحہ جہانگیر بنایا ہے۔ آپ پھر اپنے آبائی علاقے جائیں گے، لوگوں سے ملیں گے، یا جہاں آپ ٹائم گزارے ہیں؟ یہی ایک شاید اللہ کی مجھ پر عنایت ہے، میرا کوئی اپنا علاقہ نہیں رہا، بظاہر میں بانڈی پور سے ہوں، میں جنما وہاں پہ، وہاں ان لوگوں نے مجھے پیار دیا، آج بھی دیتے ہیں، جی جی لیکن میں کشمیر میں جہاں بھی جاؤں وہ سب میرے اپنے لوگ ہیں، یہ کوئی رائے نہیں ہے، نہیں ایسا، میں نے کہا نا میں وہاں تک کبھی گیا ہی نہیں ہوں۔ طلحہ صاحب، ایک مجھے یاد ہے ایک واقعہ ہے، ایک شخص تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ میرے والد صاحب جموں کشمیر اسمبلی کے اسپیکر بننا چاہتے تھے، لیکن الیکشن نہیں لڑی، دوسروں نے کہا پھر بنے، کہا نہیں، انہیں الیکشن نہیں لڑی، صرف خواہش کا اظہار کیا۔ یہ خواہش جو ہے، اس کا احترام تو ہم نے پارٹیوں میں یا انڈیویجول سطح پہ الیکٹورل پالیٹکس میں جانے کا ارادہ ہے کیا؟ ہاں یقیناً ہے، اگر مجھے موقع کل ملتا ہے تو الیکٹورل پالیٹکس ہی کروں گا نا، جی اگر مجھے کہیں جانا، کہ میں نے کہا سیدھے کہ میں خود کو آزمانا چاہتا ہوں، کسی کو آزماؤں گا نہیں، میں خود کو، کہ ذرا دیکھوں کیا واقعی سیاست بنا کمپرومائز کی جا سکتی ہے، کیا واقعی وہاں کچھ مجبوریاں ہی ہوتی ہیں، یا کچھ کیا بھی جا سکتا ہے، میں اوروں سے سوال کیوں کروں، عمر بھر ان سے پوچھتا رہا، اب ذرا خود کو آزماؤں کہ کیا میں کر سکتا ہوں۔ اس کا مطلب ہے کہ طلحہ جہانگیر صاحب جو ہیں، جو ہمارے جموں کشمیر کے معروف براڈ کاسٹر جرنلسٹ، بلکہ جموں کشمیر میں آئینہ پروگرام بھی شروع کیا تھا پرائیویٹ ٹیلی ویژن چینلوں سے، کئی ایک ایسے پروگرام ہے جو شاید نئے جرنلسٹوں کے لیے ایک پریرنا، ایک انسپائریشن ہو سکتی ہے، لیکن یہاں پہنچتے پہنچتے چونکہ ابھی یہ سرکاری ملازمت کی بندش میں ہے، اور 6 مہینے کے بعد جب یہ سبکدوش ہو جائیں گے تو یقیناً آپ کو طلحہ جہانگیر صاحب جو ہے سیاسی میدان میں آئیں گے، اور چونکہ جہاں سے ان کا جنم ہوا ہے بانڈی پورہ سے، اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہ جموں کشمیر میں بہت جگہوں پر ہے جہاں پر یہ الیکٹورل پالیٹکس میں جائیں گے، لیکن طلحہ صاحب چونکہ ہم نے اس پروگرام کا رخ ہی موڑ دیا، ہم کسی اور موڈ میں تھے، لیکن چونکہ سیاست آ گئی، پالیٹکس اور اس کے بعد یہ الیکٹورل پالیٹکس میں جموں کشمیر میں کیا سکوپ بچا ہے؟ کہتے ہیں کہ یوٹی کے بعد بہت کم اس میں انٹرسٹ لوگوں کی رہی جو سیاستدان تھے۔ مجھے ایسا نہیں لگتا کہ لوگوں کی انٹرسٹ نہیں رہی، نظام ایسا ہے، یا نظام کو دیکھ کر لوگ اپنی جگہ اس میں دیکھ نہیں پا رہے، کبھی کبھی ہو جاتی ہیں بڑوں سے کہ ایک ٹریک بنا دیا انہوں نے اچھے کے لیے، لیکن وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے، نظام ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے، رہی پالیٹکس یا سیاست، یہ ہمیشہ رہنی ہے، یہ چیپٹر کبھی کلوز نہیں ہونا ہے، آج بھی آپ بہت سے لوگ شاید مایوس ہوں گے، لیکن دیر از اے سسٹم، دیر از اے گورنمنٹ، کل ہی آپ کا سیشن اسمبلی کا ختم ہوا، یعنی رکا تو کچھ نہیں ہے، آپ اس کو اچھا یا کمزور کہہ سکتے ہیں، آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ 100% ڈیلیور نہیں کر پا رہا ہے، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اب اس نظام کو ڈائیورس کیا گیا ہے، اس کو لوگوں نے طلاق دے رکھی ہے، نہیں ایسا نہیں ہے،
लोग आज भी असेंबली की तरफ देखते हैं और जाना उनको वहीं पे है, होना तो वहीं पे है। तो अगले सेशन में आप असेंबली में होंगे? कह नहीं सकता, अगर लोगों ने चाहा और अगर मेरा सच में ये इरादा, अगर ये मेरी ख्वाहिश अगर प्रैक्टिकल हो जाती है, मैंने अपनी ख्वाहिश बता दी, लेकिन हो सकता है सच भी हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया तला जहांगीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। नवाज। देखिए, हजारों ख्वाहिश ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। तला जहांगीर साहब का स्टेज जो है, वो कह रहे हैं ना, तला जहांगीर साहब जब खड़े होते हैं स्टेज पे या ब्रॉडकास्टिंग किसी दूरदर्शन या रेडियो कश्मीर के ऐवान के अंदर, तो यकीनन तला साहब ओन्स द स्टेज, और स्टेज पे जाके इनकी जो वैरायटी है वो मुख्तलिफ तरीकों से है। लेकिन आने वाले वक्तों में रिटायरमेंट के बाद बड़ी जो दूसरी इनिंग्स शुरू होगी, रूबी सेहत होने के बाद बीच में सेहत के मामला भी बड़े हावी रहे, बच्चों के साथ भी वक्त गुजारा, लेकिन आप वो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स में होंगे और यू आर गोइंग टू सी तला जहांगीर साहब एंड इलेक्टोरल पॉलिटिक्स वेरी। थैंक यू वेरी मच।